अस्सलाम वालेकुम। मौलाए कायनात का मानने वाला एक शख्स जो है वो मौलाए कायनात को मिलने के लिए मदीने आ रहा था। तो मदीने के बाहर एक शख्स जो है वो दरख्त के नीचे बैठा हुआ था, उसने टेक लगाई हुई थी। आप उसे फकीर समझ लें, कोई अल्लाह वाला समझ लें। ये शख्स जब उसके करीब से गुजरा तो उसने इस शख्स को बुलाया और उसकी तरफ देखा, उसका हाथ देखा तो कहने लगा, तुम्हारी उम्र जो है ना सिर्फ 8 दिन रह गई है, तुम्हारी ज़िंदगी 8 दिन है, इसके बाद तुम मर जाओगे। वो शख्स बड़ा परेशान हुआ कि शख्स ने मुझे अजीब ही बात कर दी है, ना मैंने इससे पूछी है, इसने खुद ही मुझे बुलाया और खुद ही फैसला करके कह दिया कि तुम 8 दिन जो है वो जिंदा रहोगे। तो वो शख्स जो है ना वो बहुत ही ज़्यादा परेशान हुआ। इसी आलम में, परेशानी के आलम में वो चलता चलता जो है ना वो बिल्कुल मौलाए कायनात के पास चला गया। तो जो ही वो मौलाए कायनात के सामने आया तो मौलाए कायनात ने कहा कि क्या कहा है उस शख्स ने कि तुम 8 दिन जिंदा रहोगे। तो वो शख्स परेशान हो गया, कहा कि मौला को भी पता है कि मैं 8 दिन जिंदा रहूंगा, मौला को सब मालूम हो गया है। तो वो बहुत परेशान हुआ। तो मौलाए कायनात ने कहा कि उसने तुम्हें 4 दिन ज्यादा बताए हैं, तुम्हारी जिंदगी 8 दिन नहीं, तुम्हारी जिंदगी सिर्फ 4 दिन है। तो वो बजाय परेशान के खुश हो गया, बजाय उसको गम करने के कि मौला ने 4 दिन कहे हैं, उस फकीर ने 8 दिन कहे हैं, तो वो खुश हो गया। खुश इसलिए हुआ कि उसका तो उसे पता था कि पता नहीं सच है झूठ है क्या है, उसे यकीन नहीं था। खुश इसलिए हुआ कि अब मेरी जिंदगी वाकई 4 दिन है और मौलाए कायनात ने अब जो ये बात की है ना ये बिल्कुल परफेक्ट है और ये मौला कह रहे हैं कि मैं 4 दिन जिंदा रहूंगा, तो मेरे लिए ये बड़ी सादत की बात है। वो बंदा बड़ा समझदार था, वो मौलाए कायनात के पांव पड़ गया और कहने लगा, मौला अगर आपको ये पता है मेरी 4 दिन जिंदगी रह गई है तो आप मेरी जिंदगी बढ़ा भी सकते हैं। आप जिंदगियों के जानने वाले हैं और जिंदगियों के बढ़ाने वाले हैं। हसन का सदका, हुसैन का सदका मेरी उम्र जो है वो बढ़ा दो। मौला कायनात ने कहा कि ये घोड़ा लो, इस पे सवार हो जाओ, एक पूरा दिन और एक पूरी रात तुम्हें सफर करना पड़ेगा और सफर करते ही जाना और फिर एक ऐसा इलाका आएगा कि तुमने वहां ठहर जाना है। वहां तुमने एक शख्स से मिलना है। जब तुम उस शख्स से मिलोगे ना तो फिर उसे कहना कि मैंने यहाँ शादी करनी है। तो वो शख्स जो है वो सवार हो गया और घोड़ा दौड़ाता गया, सुबह भी और शाम भी, और सफर करता गया। तो बिल्कुल वो उसी इलाके में पहुंच गया जहां मौलाए कायनात ने कुछ निशानदेही की थी। वो शख्स के पास पहुंच गया, जाके सलाम किया और उस शख्स से कहा कि मैं मुसाफिर हूं, तो मैं मेहमान रहना चाहता हूं। उस शख्स ने खातिर तवाज़े की, उसने प्यार किया। तो इस शख्स ने उसे कहा, जी मैंने आपसे एक सवाल करना है। उसने कहा करो। उसने कहा कि ये मेरे पास माल है, ये मेरी जायदाद है, ये मेरी जागीर है, मैं फलां इलाके का रहने वाला हूँ, मेरे पास जो कुछ भी है सब मुझसे लिखवा लो, सब कुछ मुझसे ले लो, लेकिन खुदारा मुझे अपनी बेटी का जो रिश्ता है ना वो दे दो। वो शख्स बड़ा परेशान हुआ, कहने लगा, यार ये शख्स की मैंने खिदमत की है, तवाज़े की है, मैं इसे जानता नहीं, ये कौन है, ना मैं इसके माँ बाप को, ना इलाके का, ताकि इसका लिबास भी हमारे इलाके का नहीं है, और ये मुझसे कह रहा कि बेटी का रिश्ता दे दो। उसने कहा, कोई तुम में शर्म है, कोई हया है? जब वो कह रहा था ना मेरे पास ये है, पैसे हैं, तो उसकी बीवी पीछे सुन रही थी। उसने अपने शोहर को बुलाया और कहने लगी कि अल्लाह के बंदे, ये शख्स जो है खूबसूरत है, जवान है, इसके पास पैसा भी है, तुम्हारी बेटी जो है वो भी जवान है, शुक्र करो कि लोग लड़कियों के रिश्ते ढूंढते हैं बेटियों को, ये तो खुद ही हमारे घर आ गया, इतना अच्छा इंसान है, मेरी मानो तो इसको बेटी का रिश्ता दे दो, अल्लाह की सुपुर्द कर दो, बंदा अच्छा है, बेटी तुम्हारी जवान है। उसने कहा, कैसी बात कर रही हो? मैं ऐसे कहा, बस मैं कह रही हूँ ना, बंदा ठीक है, रिश्ता दे दो। वो बंदा उस मेहमान के पास गया, मौला कायनात के मानने वाले के पास गया, जाके कहने लगा
دیکھو مجھے نا 4 دن کا ٹائم دو تو میں پھر تمہیں بتاتا ہوں. وہ سوچنے لگا 4 دن میری زندگی ہے 2 سفر میں گزر گئے تو 2 دن باقی ہیں اور یہ مجھے کہہ رہا ہے کہ جی 4 دن ٹھہر جائیں, تو یہ تو ماجرا ہی خراب ہے. اس نے کہا نہیں, مجھے آج ہی بتاؤ, صبح تک بتاؤ, میں نے انکار نہیں سننا, جو لینا ہے لے لو. صبح ہوئی تو شخص نے کہا کہ میں تمہیں رشتہ دیتا ہوں, میری طرف سے ہاں ہے. شخص نے اسے اپنی بیٹی کا جو رشتہ ہے نا وہ دے دیا. جب چوتھا دن آیا تو وہ شخص جو ہے وہ پریشان ہو گیا کہ بس شادی ہو گئی ہے, مولا نے 4 دن کہے ہیں تو سب ختم, جانے والا ہوں اللہ کے پاس, زندگی ختم, شادی ہو گئی بس. 4 دن کیا 1 سال اپنے سسرال ہی میں رہا, اللہ نے اس کو بیٹا دیا. ایک دن اپنی بیوی سے کہنے لگا میں نے تمہیں اپنے بارے میں کچھ نہیں بتایا, میں کون ہوں, کہاں سے آیا ہوں. آپ لوگوں نے مجھے عزت دی, رشتہ دے دیا, لیکن میری حقیقت یہ ہے کہ میں مولا کائنات حضرت علی ابن ابی طالب کا ماننے والا ہوں. اس نے کہا تم بالکل ٹھیک آئے ہو, ہم بھی مولا کائنات حضرت علی ابن ابی طالب کے ماننے والے ہیں, ہم بھی حسنین کریمین کے مرید ہیں, تم بالکل ٹھیک جگہ پہ آئے ہو. اس نے کہا ہمیں اللہ نے بیٹا دیا ہے تو چلیں ہم مولا کو جا کے ملتے ہیں. اس نے کہا ٹھیک ہے. انہوں نے سواری لی اور چل دیے مدینے کی طرف. راستے میں آتے گئے مدینے کے باہر جب وہی درخت آیا جہاں وہ فقیر تھا تو وہ روکا تو فقیر جو ہے وہ بیٹھا ہوا تھا. اس نے اپنی بیوی سے کہا کہ ذرا رکو, میں نے اس فقیر سے بات کرنی ہے. دیکھا اور مسکرا دیا اور کہنے لگا اللہ کے بندے, تم نے مجھے 8 دن زندگی کہی تھی, دیکھو میری زندگی تو بہت زیادہ ہے, مجھے اللہ نے بیٹا دیا ہے اور تم 8 دن کی زندگی کہہ رہے تھے. وہ فقیر کہنے لگا کہ مجھے یہ بتاؤ, جب میں نے تمہیں کہا تمہاری زندگی 8 دن ہے, اس کے بعد تم گئے کس کے پاس تھے؟ کیونکہ میرا علم بتا رہا تھا کہ تمہاری زندگی 8 ہی دن ہے, لیکن تم میرے اس کہنے کے بعد گئے کہاں؟ اس نے کہا کہ میں مولا علی کے پاس گیا تھا. اس نے کہا کہ بس میرا علم 8 ہی دن تھا, تمہاری زندگی بھی 8 ہی دن تھی. علی کی ذات وہ ذات ہے جو تمہاری عمر بڑھا سکتی تھی, تم علی کے پاس چلے گئے اس لیے تمہاری عمر جو ہے وہ بڑھ گئی. وہ شخص جو ہے مولا کائنات کے پاس گیا, بیٹا ساتھ, بیوی ساتھ, اور جا کے ملا. مولا کائنات بڑا خوش ہوئے کہ اللہ نے تجھے بیٹا دیا ہے, تجھے بیوی دی ہے. تو مولا بہت خوش ہوئے. تو پھر وہ شخص جو ہے وہ مولا سے پوچھنے کا, مولا میری زندگی تو 4 دن تھی, اتنی زندگی کیسے ہو گئی؟ تو مولا کائنات مسکرا دیے. مولا کائنات فرمانے لگے کہ جس عورت سے میں نے تیری شادی کی ہے نا, جس عورت سے تیری شادی ہوئی ہے, اس کی قسمت میں بیوہ ہونا ہے ہی نہیں, یہ بیوہ ہو ہی نہیں سکتی. اس لیے میں نے تیری اس کے ساتھ شادی کی کہ نہ تو مرے گا اور نہ یہ بیوہ ہوگی, تو زندہ رہے گا. پہلے موت آئی تو اسے آئے گی, تجھے نہیں.